अजीज़ान, पाकिस्तान की तारीख में शायद पहली मर्तबा रिटायर्ड पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर्स ने पाकिस्तान आर्मी की हायर कमांड को बराह रास्त डायरेक्टली चैलेंज किया है। और उसको सिर्फ और सिर्फ जुबानी कलामी चैलेंज नहीं किया, बल्कि रिकॉर्ड के ऊपर चैलेंज कर दिया है। जी हाँ, मैं हूं आदिल राजा, आप देख रहे हैं सोल्जर स्पीक्स। और आज 19 मई 2026 है और ये आपके सामने मैं सबूत के तौर के ऊपर पेश कर रहा हूं वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान का प्रेस रिलीज जो 17 मई को सामने आया था। लेकिन मेरे पास मौजूद तो था, लेकिन स्टोरीज इतनी ज्यादा थी 17 को और 18 को कि हम आपके सामने ये उस दिन रख नहीं सके। लेकिन इसके बारे में हमने कुछ लोगों से बातचीत भी करनी थी, तहकीकात भी करनी थी और पूछना था कि क्या खास बात है एग्जीक्यूटिव कमेटी वेटरन ऑफ पाकिस्तान के इस प्रेस रिलीज की जो आज से पहले नहीं हुई। तो बताया ये गया और लिखा हुआ भी ये है कि बराह रास्त आर्मी की हायर कमांड को कभी भी फौज के अंदर से चैलेंज नहीं किया गया। और ये वो वेटरन्स हैं जिनके बच्चे इस वक्त जो है वो हाजिर सर्विस सर्विंग ऑफिसर्स हैं, बड़े सीनियर रैंक्स के ऊपर हैं, जर्नलों से लेके कप्तानों तक। बच्चों की तो 100% तनख्वाह बढ़ रही है, लेकिन उनके वालिदैन की बढ़ नहीं रही है। वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान यानी रिटायर्ड ऑफिसर्स की ये जो ऑर्गेनाइजेशंस है, इसने ऐसा ये प्रेस रिलीज जारी किया है जिसने जीएचक्यू की नींद उड़ा दी है, हमें पता चला गया है। और कहा यह जा रहा है कि किसी तौर भी पाकिस्तान के मीडिया को, सोशल मीडिया को भी कहा जा रहा है कि किसी तौर भी ये खबर बाहर नहीं आनी चाहिए कि हमारे अंदर ही जो है वो दरारें जो है वो मौजूद हैं। और इस वक्त ये अगर और ये एग्जेजरेशन नहीं है कि वाकई ही मुनीर मिस्त्री एंड पार्टी की नींद उड़ी हुई है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस और इस प्रेस रिलीज की वजह से। और सबसे शॉकिंग बात यह है कि ये सिर्फ किसी सियासी पार्टी का बयान नहीं है। सियासी पार्टी तो पाकिस्तान की फौज खुद है सबसे बड़ी वैसे, और ये उस पार्टी के अंदर से बयान है। लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि फौज चलती है स्पिरिट डिकोर के ऊपर। और ये उन लोगों की आवाज है अजीजान मन जो कभी इसी इंस्टीट्यूशन का हिस्सा थे और अब इनके बच्चे इसी इंस्टीट्यूशन का हिस्सा हैं, इनके शागिर्द इसी इंस्टीट्यूशन का हिस्सा हैं। और ये वो लोग हैं जिन्होंने यूनिफॉर्म पहनी थी लेकिन जंगें लड़ी हैं, सरहदों के ऊपर खून दिया है। और आज वही लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान का जो आईन है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके साथ धोखा किया जा रहा है 28वीं तरमीम के जरिए। मैं आपको बता रहा हूं, बार बार यही बात बता रहा हूं, ठीक है। और कल मैंने इसके ऊपर डिटेल के अंदर 2 स्टोरीज की हैं सोल्जर स्पीक्स रीलोडेड के ऊपर। आपको वीडियोस के अंदर जो 2 मिलेंगी स्टोरीज के 28वीं तरमीम के बाद का क्या प्लान है और 28वीं तरमीम किस तरह पाकिस्तान तोड़ने का असल मंसूबा है, इसके ऊपर मैंने तफसीलात आपको बयान की हैं। अगर आपने वो वीलॉग नहीं देखा तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ा आप मेजर चीज मिस कर रहे हैं अपने मुस्तकबिल से मुतल्लिक, खित्ते के मुस्तकबिल से मुतल्लिक। इस वीलॉग को जरूर देख लीजिए। वापस आते हैं, वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान ने भी तस्दीक की और ये बात की कि जनाब पाकिस्तान के आइन के साथ बगावत की जा रही है, कॉन्स्टिट्यूशन को बिट्रे किया जा रहा है। अजीज़ जरा सोचिए, पाकिस्तान में आम आदमी तो कब से ये कह रहा है कि 2024 के इलेक्शंस जो है उनके अंदर धांधली हुई थी, लेकिन अब रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर्स भी ये कह रहे हैं कि फॉर्म 47 गवर्नमेंट इंपोज की गई। देख लें, कहते हैं हम नहीं मानते, ये हुकूमत जाली तुम लोग लेके आए हो, फॉर्म 47 हुकूमत है। फौज के अंदर ये बातें अब खुलेआम हो रही हैं, सबूत आपके सामने है, यहाँ पे देख लीजिए। तो यानी सीधा सीधा इलेक्शन इंजीनियरिंग का इल्जाम अपनी ही हायर कमांड के ऊपर लगाया जा रहा है, फौज के ऊपर, फौज के अंदर से। और ये कोई हल्का बयान नहीं है, मतलब तुम समझ रहे हो कि यार कोई नहीं, वो कह रहे हैं, हल्का बयान नहीं है, बात समझिए। ये प्रेस रिलीज में उन्होंने बड़ा क्लियर कट कहा है कि 2022 के बाद पाकिस्तान का माशी जो तबाही आई, इकोनॉमिक कोलैप्स हुआ, दहशतगर्दी आई और इदारों को तबाह किया गया है। और सच पूछें तो क्या ये झूठ नहीं बोला जा रहा, बिल्कुल सच है। आप, और साथ उन्होंने ये भी कहा कि आपने पेट्रोल 110 से 414 का कर दिया इमरान खान की हुकूमत गिराने के बाद, बिजली 30,000 से 65,000 के ऊपर आप ले गए बिल, दहशतगर्दी के वाकयात में 300% इजाफा हुआ है और महंगाई जो है वो मिलियंस के अंदर बढ़ गई है। और ये सब नंबर उन्होंने डॉक्यूमेंट के अंदर जो है वो दिए हैं, जो आपको नजर आ रहा है, ठीक है।
اور پھر وہ لائن کہ آرمی مسٹ ریٹرن ٹو اٹس کانسٹیٹیوشنل رول اینڈ اسٹے آؤٹ آف پالیٹکس. مطلب بیرکوں میں واپس جاؤ. جو بار بار عوام کہہ رہی ہے وہ اب فوج کے اندر بھی آوازیں آ رہی ہیں اور ریکارڈ کے اوپر آ رہی ہیں. یہ بات آپ کے سامنے ہی ہے ساری کی ساری جو کی جا رہی ہے. کیا اس سے فرق پڑتا ہے؟ بالکل پڑتا ہے جانی. یہ تو ابھی شروع ہوئی ہے کہانی. ٹھہر تو جاؤ ذرا, آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا. ٹائم ضرور لگتا ہے لیکن بہت کچھ ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں اندر سے کوئی کچھ کر رہا ہے, نہیں کر رہا ہے. یہ کر رہے ہیں. یہ جو فوجی اس وقت آپ کے باپ بنے ہوئے, ان کے باپ یہ بول رہے ہیں, کر رہے ہیں. ہوگا, فرق پڑتا ہے, لیکن عوام کا آخر میں نکلے گی تبھی اندر سے کوئی ہل جل ہوگی. حرکت عوام کرے گی تو برکت اوپر والا ڈالے گا, یہ لوگ بھی ہلیں گے. لیکن یہ بات پلیز ذہن کے اندر رکھیے کہ یہ جو لائن لکھی گئی ہے کہ آرمی مسٹ ریٹرن ٹو اٹس کانسٹیٹیوشنل رول اینڈ اسٹے آؤٹ آف پالیٹکس, یہ منیر مستری کو, آصم منیر کو کہا گیا ہے کہ بندے کا پتر من اور سیاست سے نکل. یہ لائن سیدھا جی ایچ کیو کو چیلنج کرتی ہے. یعنی ویٹرنز کہہ رہے ہیں فوج کا کام سیاست نہیں ہے. عزیزان من, یہ وہی بات ہے جو پاکستان کی عوام سالوں سے کہہ رہی ہے, لیکن اب ادارے کے اندر سے آواز اٹھ رہی ہے. یہ انتہائی اہم بات ہے. اور جب اداروں کے اندر کریک نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے سسٹم بہت ہی گہرے طریقے سے انسٹیبل ہو چکا ہے. اور عزیزان من ذرا یہ اینگل ضرور دیکھیے, یہ بڑا امپورٹنٹ اینگل ہے کہ اس کو لائٹ مت لیجئے کہ سرونگ آفیسرز کو 3 سال سے لگاتار 100% ان کی تنخواہ کے اندر اضافہ کر کے منیر مستری نے مرسنری فوج بنائی ہوئی ہے, کرائے کی فوج بنائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, لگژری پلاٹ دیے جا رہے ہیں, ایلیٹ قسم کے پرک دیے جا رہے ہیں, امپورٹڈ لائف سٹائلز ان کو دیے جا رہے ہیں, لیکن نیچے جوان اور ریٹائرڈ ویٹرنز ان کو اس مہنگائی کے ساتھ ان کی پینشن کو ایڈجسٹ نہیں کیا جا رہا. ظاہری بات ہے, ہم بھی تم کو پا ہی لیتے سنم, بات پیسے پہ آگے رکتی ہے. یعنی جس سپاہی نے جوانی بارڈر کے اوپر گزار دی اور آج وہی اپنی پینشن میں بجلی کا بل ادا نہیں کر سکتا, اور حاضر سروس بھی اگر سپاہی کو بجلی کا بل دینا پڑ جائے تو وہ بھی نہیں ادا کر سکتا. اور جس ریٹائرڈ این سی او نے دہشت گردی کے خلاف آپریشنز میں جو ہے وہ اپنی جان رسک کے اوپر لگائی ہوئی ہے, وہ آج مہنگائی کے نیچے دبا ہوا ہے. اور اوپر جنرلز جو ہے وہ اپنا عیاشی پروگرام چلا رہے ہیں, وہ سیاسی جوڑ توڑ کر رہے ہیں. عزیزان یہ صرف اور صرف معاشی مسئلہ نہیں ہے, صرف پیسے کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن یہ سمجھ لیجئے, ٹھیک ہے, یہ ایک اخلاقی تباہی کا منظر ہے, مورل کلیپس ہے. جو فوج نے اپنی مورل سپیریورٹی رکھی ہوئی تھی اس کو تباہی و بربادی کا ایک ڈاکومنٹڈ منظر ہے جو یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے. آرمی کا اصل سٹرنتھ کیا ہوتا ہے؟ ٹرسٹ, ڈسپلن, یونٹی, فیتھ. یونٹی, ڈسپلن یہ کہتے ہیں, لیکن جب انسٹیٹیوشن کے اندر پرسپشن بن جائے کہ جو اوپر ٹاپ کے اوپر جرنیل ہے, ٹاپ برس ہیں, وہ صرف اپنے لیے کام کر رہا ہے, جوانوں کے لیے کام نہیں کر رہا, تو پھر ڈینجرس ڈیوائڈ پیدا ہوتی ہے, بہت زیادہ خطرناک تقسیم پیدا ہوتی ہے, کریک نظر آتے ہیں. کیونکہ پہلی بار جو ہے وہ ویٹرنز نے, ریٹائرڈ آفیسرز نے کھلے عام کہہ دیا ہے کہ بس یار بہت ہو گیا, انف از انف. آپ کے سامنے ہی ہے, پریس ریلیز میں انہوں نے یہ بھی ڈیمانڈ کی ہے کہ فارم 45 اصلی رزلٹ ریسٹور کرو, عمران خان کی مطلب حکومت جو ہے وہ واپس لے کے آؤ. اور یہ جو ڈرامے بازی سیاسی جوڑ توڑ آئی ایس آئی کے ذریعے کی جا رہی ہے, پولیٹیکل انجینئرنگ کو بند کرو اور آئین کی جو ہے وہ عزت کرو, کانسٹیٹیوشن کو ریسپیکٹ کرو, پولیٹیکل پرزنرز کو ریلیز کرو. عمران خان کو مطلب چھوڑو, عمران خان کا نام بھی یہ بغیر کہا ہے, اور تمام سیاسی قیدیوں کو چھوڑو اور آرمی کو سیاست سے نکالو. اب سوال یہ ہے کہ کیا جی ایچ کیو ان آوازوں کو اگنور کرے گا یا پھر ان ویٹرنز کو بھی اینٹی سٹیٹ ڈکلیئر کر دے گا, جس طرح عمران خان اور باقیوں کو مجھے کیا ہوا ہے. میں بھی ویٹرن ہی ہوں, میں بھی پاکستان ایکس سروس مین سوسائٹی اور ان کا جو ہے وہ سپوکس پرسن تھا. مجھے انہوں نے غدار ڈکلیئر کر دیا سچ بولنے کی وجہ سے. سچ سالوں سے سنا نہیں جاتا بابوں سے. اب کیونکہ اس وقت جو حالات ہیں اس کے اندر ظاہر بات ہے پاکستان میں تو اب ہر وہ شخص غدار بن جاتا ہے جو سچ بولتا ہے. جرنلسٹ سچ بولے تو غدار ہے, جج سچ بولے تو وہ جو ہے وہ کنٹروورشل جج ہے, پولیٹیشین سچ بولے تو اس کو جیل کے اندر ڈال دیتے ہیں. اور اب ویٹرن آفیسر سچ بولیں تو کیا ان کو اینٹی سٹیٹ غدار بولو گے؟ سالوں کو تو پاکستان کے اندر بیٹھ کے تمہیں حقیقت بتا رہے ہیں. تو اب بتائیں کہ پھر اگر یہ سب غدار ہیں تو پھر پیچھے ریاست بچی کون سی ہے؟ عزیزان من, یہ صرف پینشنز کا ایشو نہیں ہے, یہ پاکستان کی روح کا ایشو ہے.
द सोल ऑफ द कंट्री, उसका इशू है। एक तरफ वो लोग हैं जो मुल्क को कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी बनाना चाहते हैं, आइन का तहफ्फुज चाहते हैं, जमहूरियत चाहते हैं, और दूसरी तरफ वो एलीट कार्टेल है, बदमाशिया है, डाकू डफर अलायंस है, जो हर इलेक्शन चोरी करना चाहता है, इंजीनियर करना चाहता है, हर सिस्टम मैनिपुलेट करना चाहता है, और हर फेलियर का बिल अवाम और जवान को भेजना चाहता है। आज रिटायर्ड ऑफिसर्स ने आवाज उठाई है, वो छोटी बात नहीं अगर आप इसको समझें, क्योंकि इदारों के अंदर लोग तभी हिलते हैं जब पानी सर से गुजर चुका होता है, जब उनके अंदर के लोग खामोश रहना छोड़ देते हैं। खामोश मुजाहिद भी अब जो है वो खामोश नहीं है, और शायद इसीलिए आज पाकिस्तान की सियासत का सबसे खतरनाक लफ्ज है वेटरन्स। खामोश मुजाहिदों की बड़ी लोग बात करते थे, अभी वेटरन्स जो है वो खतरनाक लफ्ज हो गया है। आप मुझे बताएं, आपकी क्या राय है? क्या ये पाकिस्तान में एक नई इंटरनल अवेकनिंग है फौज के अंदर, या फिर ये सिस्टम जो है इन आवाजों को दबा देगा? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होती है, अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।